बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम जिस मौजू को पर गुफ्तगू कर रहे हैं वो औलिया इकराम, वलीउल्लाह या रूहानी इंसान से मुताल्लिक है। ये बात हम सब जानते हैं कि हमारे दीन इस्लाम में सदियों से ये भी बहस मुतनाज़ तौर पर चल रही है कि औलिया इकराम भी कोई हस्ती होते हैं, इनका भी कोई वजूद है और इनकी क्या हैसियत है, कुरान हकीम में कहाँ लिखा हुआ है। तो आज हम इस बारे में एक मुख्तसरन आपको तारुफ दे रहे हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आप ख़ुद भी इसके बारे में रिसर्च किया करें। तो जहाँ तक हमें समझना चाहिए कि औलिया इकराम किन्हें कहा जाता है। औलिया इकराम उन्हें कहा जाता है जो अपनी रूह और रूह की सलाहियतों से आगाह हों और रूह की सलाहियतों पर इतनी दस्तरस रखते हों कि वो अपनी रूह के ज़रिए गैब की दुनिया का मतलब है समावात की दुनिया, जहां अल्लाह ताला ने ये फरमा रखा है कि हमने आसमान को बुरूज के ज़रिए मुज़य्यन किया जो देखने वालों के लिए निहायत खुशी का बायस बनता है, जीनत है, और छुपा लिया शैतान मरदूद से। तो इसका मतलब ये हुआ कि समावात में मुशाहिदा करना और वहाँ के हालात का मुतालिया करना हम पर वाजिब है। अब हम अपनी ज़िदों में, फ़रका बंदियों में आकर हम इन बातों पर तवज्जो ना दें, कुरान हकीम के अहकामात पर फ़िक्र ना करें, तो ये हमारा कसूर है या हमारा अपना ही ज़ाती अलमिया है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ तक तो फरमा दिया। अल्लाह ताला ने यह भी फरमा दिया, क्या तुम देखते नहीं ज़मीन और आसमानों में हर शय मुझे सजदा कर रही है। अब बताएं हम कहाँ देखते हैं, पता ही नहीं है। तो सजदा कहाँ किया? चिड़िया ने कहाँ सजदा करते हुए हमने देख लिया, कौवे ने किसको देख लिया, बिल्ली को किसने सजदा करते हुए देख लिया, कुत्ते को किसने सजदा करते हुए देख लिया, दरख्त को किसने सजदा करते हुए देख लिया। तो ये सोचने की बातें हैं कि अल्लाह ताला का जो खिताब है, किससे खिताब है, वो किसको मुखातिब कर रहे हैं। जाहिर है ये नेकेड आई से तो ये चीजें नजर नहीं आती, नामुमकिन। नेकेड आई से तो आप एटम और इलेक्ट्रॉन नहीं देख सकते, उसके लिए भी एक साइंसदान मोहताज है माइक्रोस्कोप का, इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप का, टेलीस्कोप का मोहताज है कि वो फल्कियात के निजाम को देख रहा है। तो यहां पर सोचने का मुकाम इस तरह से शुरू होता है कि हम आखिर इन नजरों से कैसे देखें। इन नजरों से देखना नामुमकिन है। यही बात किबला हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन अजीमी साहब ने, हुजूर कलंदर बाबा औलिया ने और दीगर जो औलिया इकराम उन्होंने भी फरमाई। इसके लिए ख्वाब के हवास को बेदार करना जरूरी है। ख्वाब के हवास को बेदार करने का मतलब ये होता है कि हम अपनी जिंदगी दो हवासों में गुजारते हैं। एक वो हवास जो इस मादी जिस्म के साथ अटैच्ड हैं, खाना पीना, सोना जागना, बातें करना, इल्म हासिल करना, रट्टे लगा लेना, ये तमाम का तमाम सिर्फ और सिर्फ मादी जिस्म की वजह से है। तो मादी जिस्म है तो हम ये हरकत करते हैं। तो हम ये देखते हैं कि हमारी हर हरकत बेदारी में होती है और बेदारी की हरकत जिस्म के बगैर नामुमकिन है। लेकिन इसके मुतजाद हम ये भी देखते हैं कि जब हमारा जिस्म डेड हालत में चला जाता है, जिसे हम नींद की हालत कहते हैं, तो उस वक्त हमारे जिस्म में एक और जिस्म मुतहर्रिक हो जाता है जो ज़मान और मकान की पाबंदियों से आज़ाद होता है। तो यहाँ इस मुख्तसर सी नशिस्त में आपके लिए एक बहस का पहलू है। आप सोचिए कि हम ये जाहिर करना चाह रहे हैं और इस बात पर इस्टेब्लिश होना चाहिए कि रात के हवास पर किस तरह से दस्तरस हासिल करनी है। औलिया इकराम जो लोग होते हैं जो रात के हवास पर दस्तरस हासिल करते हैं, वो कैंडिडेट होते हैं जिन्हें हम ये कहते हैं औलिया इकराम या रूहानी इंसान, क्योंकि रात के हवास इंसान को टाइम एंड स्पेस से आजाद करते हैं। ख्वाब की हालत हम सबके सामने है कि जब हम ख्वाब देखते हैं तो ख्वाब अक्सर बेइख्तियारी कैफियत होती है।
با اختیاری خواب کبھی شاذ و نادر ہی نظر آتے ہیں۔ تو لہٰذا خواب کے حواس کے اوپر ہم نے اپنی بیداری میں مراقبہ، ذکر، اذکار، سانس کی مشقیں، روزے اور رات کے وقت لمبے لمبے قیام، اس کی بنیاد پر رات کے حواس ہماری دسترس میں آتے ہیں۔ جب ہماری دسترس میں آتے ہیں تب سماوات میں انسان بروج کا مطالعہ کرنا شروع کرتا ہے۔ ایسا مطالعہ ہی اسی انسان کو کہا جاتا ہے جو بروج کا مطالعہ کرتا ہو، وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں ایک محبوب ترین بندہ جو عروج یافتہ ہے۔ تو لہٰذا یہاں پر وہ جب اتنا مطالعہ کرتے ہیں سماوات کا، یہاں تک کہ مطالعہ کرتے کرتے وہ روح کے اوپر مکمل عبور حاصل کر لیتے ہیں۔ روحانی انسان کا مطلب ہے ایسا انسان جس نے اپنی روح پر مکمل عبور حاصل کیا ہو۔ مکمل عبور کی اب بحث نہ کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قلیل علم دیا ہے روح کا، اور بھائی قلیل علم اللہ تعالیٰ کا ہے، اس لا محدود، لا متناہی، لا متناہی در لا متناہی اللہ کا تو احاطہ ہی نہیں ہے، تو اس کا قلیل کا بھی احاطہ نہیں ہے۔ تو کل علوم کا تو نبی بھی پورا احاطہ نہیں کر سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں یہاں تک فرما گئے ما عرفنا کا حق کا معرفاتی کا، لیکن جو علوم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیے اسی بنیاد پر آپ خاتم النبیین قرار دیے گئے اور رحمت للعالمین فرمایا گیا۔ تو لہٰذا یہی علم اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے واجب قرار دیے ہیں۔ یہ نبیوں کی نسبت سے حاصل ہوتے ہیں، جتنا نبیوں کی طرز فکر کو اپنایا جاتا ہے اسی طرز فکر کو روح اپنے اسلوب میں ڈھال لیتی ہے، ان کا ذہن نبیوں کے ذہن کے ساتھ اٹیچڈ ہو جاتا ہے، تو لہٰذا ان کا ذہن آہستہ آہستہ روح کے انوارات کو پے در پہ قبول کرتا ہے۔ ہمیں یہ بات سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں واضح طور پر فرمایا ہے قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي إِنَّمَا أَمْرُهُ إِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَن يَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُونُ۔ آپ سے سوال کرتے ہیں روح کیا ہے، آپ کہہ دیجئے روح میرے رب کا امر ہے۔ تو لہٰذا جو بندہ اپنی روح سے وقوف حاصل کر لیتا ہے اس کا مطلب ہے وہ اللہ تعالیٰ کے امر سے متعارف ہو جاتا ہے، اسے کہا جاتا ہے امر کا عارف، اسے کہتے ہیں اولی الامر۔ اور اسی بات کا تذکرہ قرآن حکیم میں لکھا ہوا ہے کہ جو میں آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں، جو کہ سورہ نساء کی آیت نمبر ہے 59۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فإن تنازعتم فی شیء فردوه الى اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ذالک خیر واحسن تأویلا۔ قرآن حکیم کی اس آیت میں واضح طور پر فرمایا اے ایمان والو، اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو رسول کی، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، جو تم میں اولی الامر ہے۔ حاضر کا صیغہ ہے، یہ یاد رکھیے، رسول ماضی کا صیغہ ہے، اللہ تعالیٰ کسی ماضی حال مستقبل کے صیغے سے ماورا ہیں، اور جب تنازع ہو جائے آپس میں جھگڑو کسی بات پر فردوہ الی اللہ، اللہ کی طرف رجوع کرو۔ تو اللہ کی طرف کہاں سے رجوع کریں گے؟ وہ اس کا مطلب ہے قرآن حکیم، ورسول، اور رسول اللہ تعالیٰ کے رسول تو اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو چکے ہیں، رسول فزیکلی تو دنیا میں بہرحال نہیں ہے۔ تو لہٰذا اب کیا کرتے ہیں، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ اور روز آخر پر، تو یہاں ہم چھوٹی سی بحث یہ کر رہے ہیں کہ ہمارا اس وقت لب لباب یہ ہے کہ اولی الامر کیا ہے۔ اولی الامر اس بندے کو کہتے ہیں جو اپنی روح سے وقوف حاصل کر چکا ہو، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ قرآن حکیم کے باطنی انوارات کو کھول کر بیان کرے گا۔ وہ اولی الامر سدا باہر نہیں رہتا، اس نے وفات بھی پانا ہے، اس کی جگہ ایک دوسرا آ جائے گا، وہ فوت ہو جائے گا تیسرا۔ یہ نظام اللہ تعالیٰ کا جاری و ساری ہے، اولی الامر کا نظام ہے، نبوت کا نہیں۔ نبوت تو اسٹیبلشڈ ہو گئی، وہ نبوت نے خط قرآن حکیم دے دیا، آخری کتاب،
नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, बात ही खत्म। लेकिन इस किताब के जो बातनी अनवारात हैं उसकी तशरीह के लिए उलिल अम्र की जरूरत पड़ती है। आखिर में मैं इतनी बात करूंगा, कई लोगों ने तर्जुमा में यह लिखा हुआ है कि उलिल अम्र बादशाह को कहते हैं, बिल्कुल गलत बात है। इसलिए कि बादशाह के लिए कुरान हकीम ने लफ्ज यूज किया है मलिक, मलकन। जैसे हजरत मूसा को कहा कि ए मूसा तुम हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दो ताकि अगर वो हमें जंग का हुक्म दे तो हम जंग करें वगैरह। तो आप इस तरह भी पढ़िए। अब हमारे जितने बादशाह गुजरे हैं, कातिल वो थे, डकैत वो थे, औरतों को अगवा वो करते थे, 4 शादियों की इजाजत है, 4 हजार शादियां करते थे, तो वो क्या उलिल अम्र कहलाएंगे? वो अल्लाह ताला के अहकाम के ताबे कहलाएंगे? आज के मुसलमान बादशाह को भी देख लें, पिछली सदियों के बादशाह को भी देख लें, तो बात इतनी सी है जिसे हमें बार बार तफक्कुर करना चाहिए। उलिल अम्र उस हस्ती को कहते हैं जो रूह के साथ निस्बत रखता हो और रूह का आरिफ हो। आज की हमारी नशिस्त मुकम्मल होती है। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।